नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद। आज के दर्स में हम एक बहुत बड़े गुनाह हसद के बारे के अंदर कुछ बातें अर्ज करेंगे। कुरान मजीद में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया, हसद एक नफ्स की बीमारी है, अंदर की बीमारी है, और हसद एक रूहानी बीमारी है। हसद का ताल्लुक़ जिस्म के साथ नहीं, हसद का ताल्लुक़ इंसान के नज़रिए, सोच और बातिन के साथ है। हसद की तारीफ़ ये है, इंसान किसी के पास किसी नेमत को देखकर ये तसव्वुर पैदा कर लेता है कि ये नेमत उससे छिन जाए, ये नेमत उसके पास ना रहे, मुझे ये नेमत मिले या ना मिले, बस उसके पास ना रहे, उससे छिन जाए, ये नेमत उससे ख़त्म हो जाए, इसी का नाम हसद है। किसी की खुशी को देखता है, खुशी को देखकर ये तसव्वुर पैदा करता है कि इससे इसकी खुशी छिन जाए, ये गमगीन हो जाए, ये रोने वाला बन जाए, इसकी खुशियाँ इसके पास ना रहे, मुझे मिले या ना मिले, बस इसके पास इसकी खुशी ना रहे। किसी के पास गाड़ी देखता है तो ये तसव्वुर और अपना जहन बना लेता है ये गाड़ी उससे छीन जाए, ये गाड़ी उसके पास ना रहे, किसी हादसे का शिकार हो जाए, मुझे मिले या ना मिले। किसी का बेटा टॉप कर गया, अच्छे नंबरात के अंदर स्कूल कॉलेज मदरसे के अंदर अच्छी पोजीशन ले ली है, मुमताज़ और आला दर्जे की पोजीशन उसने ली है, तो दिल ही दिल के अंदर ये कुड़हन और ये तसव्वुर पैदा करता है कि मज़ीद उसकी तरक्कियाँ रुक जाएं, उसको नौकरी ना मिले और वो परेशान हो उसका बेटा, इसी का नाम हसद है। किसी के बेटा या बेटी का अच्छा रिश्ता हो जाता है, अच्छे ख़ानदान के अंदर, अच्छी बरादरी के अंदर रिश्ता हो जाता है, तो ये दिल ही दिल के अंदर ये रोना, ये एक तसव्वुर बना लेना कि इसकी मंगनी टूट जाए, इसका रिश्ता टूट जाए, इसकी बेटी का जहाँ रिश्ता हुआ है वो ख़त्म हो जाए, या निकाह हुआ है तो तलाक हो जाए, बेटे की तलाक हो जाए, बेटी की तलाक हो जाए। इन तमाम तसव्वुरात का नाम हसद है कि किसी की नेमत को देखकर जलना और अपना जहन बना लेना कि उससे ये नेमत छिन जाए। एक दूसरा लफ्ज़ है गिब्ता। उसका मतलब ये है कि किसी की नेमत को देखकर खुश होना, किसी की नेमत को देखकर खुशी का तसव्वुर अपने जहन के अंदर बिठा लेना और ये दुआ करना कि अल्लाह उससे ये नेमत छीने ना, उसके पास भी ये नेमत रहे, उसके पास भी खुशी रहे, उसके पास भी कार रहे, उसका बेटा भी टॉप करे, उसकी बेटियों और बेटों को भी अच्छे रिश्ते मिले। ऐ अल्लाह मुझे भी अता फरमा दे, ऐ अल्लाह अगर मेरे लिए बेहतर है तो मुझे भी अता फरमा दे, मुझे भी गाड़ी बंगला अता फरमा दे, लेकिन उसके पास भी रहे, मेरी बेटियों और बेटों का रिश्ता भी अच्छा ऐ अल्लाह नसीब के अंदर कर दे और उसके बेटे और बेटियों का रिश्ता भी बरकरार रहे। तो इसका नाम हसद नहीं, इसका नाम गिब्ता है। अल्लाह तबारक व तआला से नेमत को मांग लेना, लेकिन दूसरों के पास भी नेमत बाकी रहे। आसमानों के ऊपर हमें एक वाक़या नज़र आता है कायनात बनने से पहले, उसके सिर्फ एक इशारा कर देना काफ़ी है कि आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम को अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मस्जूद मलाइका बनाया, शैतान इबलीस ने उसको सजदा ना किया, वो रांदा दरगार हुआ। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया फ़खरुज मिन्हा फ़इन्नका रजीम, निकल जाओ, अब क़यामत तक तेरे ऊपर लानत होगी, व इन्ना अलैका लानत इला यौमिद्दीन। तो इसकी बुनियाद क्या थी? उसने सजदा क्यों नहीं किया? उसकी बुनियाद हसद थी। वो कहने लगा इसको इतना बड़ा एजाज़ आदम को क्यों मिल रहा है, इसके पास ये एजाज़ ना रहे, ये मस्जूद मलाइका ना बने, सब इसको सजदा कर रहे हैं, इतना बड़ा एजाज़ उसको मिल रहा है जिसको मिट्टी से पैदा किया, मैं आग से पैदा हुआ हूँ, ये शराफत और ये एजाज़ मुझे मिलना चाहिए था। बस ये हसद था उसके दिल के अंदर, जिसकी वजह से उसने सजदा ना किया और रब्बे कायनात ने कहा कि अब क़यामत तक तेरे ऊपर लानत होगी। मिसाल नंबर 2, जब अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इस दुनिया को आबाद किया, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम तशरीफ़ लाए, अम्मा हवा तशरीफ़ लाई, अल्लाह ताला ने उनको साहिब औलाद बनाया, तो उनमें काबिल के अंदर हसद पैदा हुआ हाबील के बारे के अंदर। हाबील का जिसके साथ रिश्ता हो रहा था, जो उसकी मनकूहा बनने वाली थी, जिसके साथ वो रिश्ता ज़ौजियत के साथ मुंसलक हो रहे थे, तो काबिल हसद करने लगा कि वो औरत और लड़की वो मुझे मिल जाए, उसको क्यों मिल रही है, उसका निकाह क्यों हो रहा है, उसका निकाह बाकी ना रहे, उसका
کے ساتھ جو ان کا تعلق ہے وہ ختم ہو جائے اور وہ عورت مجھے مل جائے، حسد پیدا ہوا۔ یہ حسد اس کو اتنا آگے تک لے گیا کہ اپنے سگے بھائی حابیل کو قتل کر ڈالا، اس کا سر قلم کر ڈالا، اس کو انہوں نے مار دیا۔ تو قابیل نے حابیل کو مارا۔ دنیا انسانیت کا جو سب سے پہلا قتل ہوا وہ زمین کی بنیاد پر نہیں ہوا، وہ حسد کی بنیاد کے اوپر ہوا ہے کہ یہ اس کے نکاح کے اندر نہ جائے، یہ میرے پاس آ جائے۔ اسی طرح لمبے واقعات ہیں۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے، اللہ رب العالمین نے آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو بنو اسماعیل کے اندر پیدا فرمایا۔ اس سے پہلے انبیاء کرام علیہم الصلاۃ والسلام بنو اسحاق، بنو یعقوب کے اندر پیدا ہو رہے تھے۔ تقریباً 18,000 کے قریب بنو اسحاق کے اندر، بنی اسرائیل کے اندر انبیاء کرام علیہم الصلاۃ والسلام اسی خاندان کے اندر اور اسی برادری کے اندر تشریف لا رہے تھے۔ لیکن نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ رب العالمین نے حضرت اسماعیل علیہ الصلاۃ والسلام کی اولاد میں پیدا کیا، بنو ہاشم میں پیدا کیا، بنو قریش میں پیدا کیا، بنو عبد المطلب کے اندر پیدا کیا۔ تو اب جو بنی اسرائیلی تھے، یہودی، ان کے اندر حسد پیدا ہوا۔ اتنے انبیاء کرام تو ہمارے خاندان میں آ رہے تھے، بنی اسرائیل میں آ رہے تھے، اب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بنو اسماعیل کے اندر کیوں پیدا ہوئے؟ ہمارے خاندان سے یہ نبوت دوسرے خاندان کے اندر منتقل کی ہوئی، ہم سے نبوت کا شرف اور اعزاز کیوں چھین لیا گیا؟ بس یہی حسد ان کے اندر، یہودیوں کے اندر پیدا ہوا۔ اتنا حسد کے اندر بڑھے حتیٰ کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جنگیں کرنے کے لیے بھی آمادہ ہوئے، جنگیں بھی ہوئی ہیں اسی بنیاد پر کہ ان کو حسد تھا کہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام ہمارے خاندان کے اندر نبی بن کر آتے، دوسرے خاندان کے اندر کیوں آئے؟ حتیٰ کہ لبید بن عاصم اور ان کی بیٹیوں نے جادو بھی کیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کے اوپر، اور اسی طرح ایک یہودی عورت نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو کھانے کے اندر زہر بھی دیا۔ تو دیکھیں، جنگیں لڑنے کی نوبت آئی، بنیاد حسد ہے، زہر دینے کی نوبت آئی، بنیاد حسد ہے، اور اسی طرح جادو کرنے کی نوبت آئی تو بنیاد حسد ہے۔ اللہ رب العالمین نے پھر 2 صورتیں عطا فرمائیں، قل اعوذ برب الفلق، قل اعوذ برب الناس، ومن شر حاسد اذا حسد۔ اس کے اندر موجود ہے کہ اللہ حسد کرنے والے کے شر سے ہماری حفاظت فرما۔ تو حسد کا خلاصہ یہی ہے کہ کسی کی نعمت کو دیکھ کر اس کے خلاف سازشیں کرنا، کسی کی نعمت کو دیکھ کر دل کے اندر کڑھن اور جلن پیدا کرنا کہ یہ نعمت اس کے پاس نہ رہے، مجھے ملے یا نہ ملے۔ تو ان چیزوں سے بچنا چاہیے۔ کسی کے پاس کوئی نعمت ہے، دعائیں دینی چاہیے، بارک اللہ کہنا چاہیے، ماشاء اللہ کہنا چاہیے، اللہ مزید فزید کہنا چاہیے، اللہ اس کو مزید عطا فرما۔ تو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں۔ جو حاسد ہوتا ہے ہر وقت پریشان رہتا ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، حسد لوگوں کی نیکیوں کو ایسے کھاتا ہے، حاسد کی نیکیوں کو ایسے کھاتا ہے جیسے خشک لکڑی کو آگ کھاتی ہے۔ آگ جب لگتی ہے تو پھر خشک لکڑی ختم ہوتی چلی جاتی ہے، یہاں تک کہ اس کا وجود ختم ہو جاتا ہے۔ اسی طرح جو بندہ حسد کرتا ہے اس کی نیکیاں ختم ہو جاتی ہیں، نمازیں ختم، روزوں کا اجر ختم، تلاوت کا اجر ختم۔ دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہم سب کو حسد اور جتنی روحانی بیماریاں ہیں، مہلکات ہیں، تمام سے بچ کر ایمان اور اعمال صالحہ والی زندگی گزارنے کی اللہ رب العالمین